बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। MGH स्टूडियो में खुश आमदीद। पाकिस्तान आने वाले तमाम मुसाफिर जो किसी भी मुल्क से पाकिस्तान का सफ़र कर रहे हैं, इस वीडियो को पहले मुकम्मल देख लीजिए, क्योंकि पाकिस्तान की सिविल एविएशन अथॉरिटी और पाकिस्तानी हुकूमत ने पाकिस्तान आने के कानून में काफ़ी तब्दीलियाँ कर दी हैं। वो तब्दीलियाँ कौन कौन सी हैं, आज की इस वीडियो में आपको मुकम्मल बताएंगे। कहीं ऐसा ना हो कि आपको एयरपोर्ट से वापस भेज दिया जाए। तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको सऊदी अरब के हवाले से तमाम लेटेस्ट मालूमात मिल सकें। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो आपको लिए चलते हैं पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर देखें कि अटेंशन प्लीज़, ऑल पैसेंजर्स ट्रैवलिंग टू पाकिस्तान मस्ट प्रोवाइड देयर पर्सनल डिटेल्स थ्रू फास्ट ट्रैक मोबाइल ऐप और वेब पोर्टल। सबसे जो ज़रूरी चीज़ की गई है वो फास्ट ट्रैक रजिस्ट्रेशन की गई है कि आपने पाकिस्तान आमद से पहले फास्ट ट्रैक रजिस्ट्रेशन लाजमी करनी है। अगर आपकी फास्ट ट्रैक रजिस्ट्रेशन नहीं होगी तो आपको बोर्डिंग पास ही जारी नहीं किया जाएगा। उसके बाद जो नई एडवाइजरी आई है उसके मुताबिक पैसेंजर्स मस्ट हैव नेगेटिव PCR टेस्ट रिजल्ट टेकन विद इन 48 आवर्स। जी हाँ, इसको 72 घंटे से कम करके 48 घंटे कर दिया गया है। सफ़र से 48 घंटे पहले आपके पास PCR की नेगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए, तब आपको एयरलाइन पर सवार होने दिया जाएगा। पहले 72 घंटे का टाइम था, अब उसको कम करके 48 घंटे कर दिया गया है। अब आपने जो PCR टेस्ट करवाना है वो 48 घंटे के अंदर अंदर करवाना है। अब उसके बाद मज़ीद आपको बताते हैं कि सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से इसके अंदर क्या क्या तब्दीलियाँ की गई हैं। ये लेटर 6 दिसंबर 2021 को सिविल एविएशन हेडक्वार्टर से जारी किया गया है और इसका जो कानून है उसका इतलाक 8 दिसंबर 2021 से हो चुका है। जो पहली शिक इसके अंदर रखी गई है वो ये है कि ओनली 100% फुली वैक्सीनेटेड पैसेंजर को पाकिस्तान में दाखिले की इजाज़त होगी। जिन्होंने किसी भी मुल्क से वैक्सीन की दोनों खुराकें लगवा ली होंगी, सिर्फ वही लोग पाकिस्तान में एंटर हो पाएंगे। तमाम ऐसे मुसाफिर जिनकी उम्र 6 साल से ज़्यादा होगी उनको 48 घंटे के अंदर अंदर कराए गए PCR टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट पेश करना होगी। लेकिन ऐसे लोग जो किसी भी मुल्क से डिपोर्ट होकर पाकिस्तान आ रहे होंगे उनके लिए PCR टेस्ट ज़रूरी नहीं है। तीसरे नंबर पर ऐसे तमाम मुसाफिर जो सऊदी अरेबिया, UAE और कतर से आ रहे होंगे, रैंडमली उनमें से किसी शख्स का रैपिड एंटीजन टेस्ट जिसको RAT भी कहते हैं पाकिस्तान पहुंचने पर किया जाएगा। अगर वो पॉजिटिव होगा तो उसको क्वारंटाइन करना होगा और अगर वो नेगेटिव होगा तो उनको घर जाने की इजाज़त दी जाएगी। अब पाकिस्तानी सिविल एविएशन अथॉरिटी की तरफ से कुछ ममालिक को कैटेगरी C और कुछ को कैटेगरी B में रखा गया है। कैटेगरी C के ममालिक और B के ममालिक आपको बताऊंगा, उससे पहले आपको बताता चलूं कि कैटेगरी C पर कौन सी पाबंदियां लगाई गई हैं। कि कैटेगरी C में से आने वाले तमाम मुसाफिर पाकिस्तान में दाखिल नहीं हो पाएंगे, उसके लिए पाबंदी है। कुछ एग्जम्पशंस हैं, वो एग्जम्पशंस किस बुनियाद पर हैं आपके साथ डिस्कस करते हैं। सिर्फ ऐसे मुसाफिरों को आने की इजाज़त दी जाएगी कैटेगरी C से जिनके पास एग्जम्पशन सर्टिफिकेट होगा, और ये एक कमेटी होगी जो कि आपको एग्जम्पशन सर्टिफिकेट जारी करेगी, उस मतलूबा मुल्क में मौजूद होगी। आपको वहाँ पर अपनी मजबूरी या अपना मसला बताना होगा, उसके बाद ही आपको एग्जम्पशन सर्टिफिकेट पर पाकिस्तान में दाखिले की इजाज़त दी जाएगी। तमाम 6 साल से ज़्यादा उम्र के मुसाफिरों को RAT ज़रूरी करवाना होगा। अगर नेगेटिव होगा तो पाकिस्तान में दाखिले की इजाज़त होगी, पॉजिटिव होने की सूरत में क्वारंटाइन करना होगा। कैटेगरी C के अंदर जो ममालिक हाईलाइट किए गए होंगे उनको लाजमी तौर पर पाकिस्तान पहुंचने पर 3 दिन का करंतना करना होगा। तीसरे दिन उनका क्वारंटाइन PCR टेस्ट किया जाएगा, पॉजिटिव होगा तो घर जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और मज़ीद 10 दिन के लिए क्वारंटाइन होना पड़ेगा। 8वें दिन फिर उनका टेस्ट किया जाएगा, नेगेटिव होगा तो घर जाने की इजाज़त होगी, पॉजिटिव होगा तो उनको हस्पताल शिफ्ट किया जाएगा या फिर हेल्थ अथॉरिटीज़ के हवाले कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं कैटेगरी B के ममालिक की। तो इसमें जो पहला कानून है वो है कि कैटेगरी B से तमाम आने वाले मुसाफिरों का रैंडमली रैपिड एंटीजन टेस्ट किया जाएगा। किसी मुसाफिर को चेक किया जाएगा, अगर तो नेगेटिव होगा तो उसको घर जाने की इजाज़त होगी, और अगर उनका रैपिड एंटीजन टेस्ट जो है वो पॉजिटिव आ जाता है तो फिर उनको 10 दिन के लिए करंतना किया जाएगा। 8वें दिन फिर उनका टेस्ट लिया जाएगा, नेगेटिव होगा तो उसको घर जाने की इजाज़त होगी, पॉजिटिव होगा तो या हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाएगा या फिर हेल्थ अथॉरिटीज़ के हवाले कर दिया जाएगा, जिस तरह कैटेगरी C के लिए कहा गया।
اس کے اندر کچھ ایگزمپشنز دی گئی ہیں کہ ایسے ممالک کیٹیگری سی میں جو آتے ہیں ان میں سے آنے والے پاکستانیوں کو 15 دسمبر 2021 تک ایگزمپشن دی جا رہی ہے کہ بغیر ایگزمپشن سرٹیفکیٹ کے وہ پاکستان آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایسے پاکستانی جنہوں نے شارٹ ویزا پر کیٹیگری سی کے ممالک کا سفر کیا ہے وہ واپس پاکستان آئیں گے تو ان کے لیے ایگزمپشن سرٹیفکیٹ لانا ضروری نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ ایسے لوگ جو کیٹیگری سی کے ممالک سے ڈیپورٹ کیے جائیں گے ان کو بھی واپس پاکستان آنے پر ایگزمپشن سرٹیفکیٹ کے بغیر بھی انٹری دی جائے گی۔ اس کے علاوہ ایسے پاکستانی جو کسی دوسرے ملک میں ویکسین کی خوراکیں نہیں لگوا سکے ان کو اس چیز کا ثبوت پیش کرنا ہوگا جو وجوہات نیچے بتائی گئی ہیں کہ اس وجہ سے ان کو ویکسینز نہیں لگیں تو بھی ان کو پاکستان آنے کی اجازت ہوگی۔ پہلی چیز ہے کہ ایکسپائرڈ ویزا یا ایکسپائرڈ اقامہ یا ایکسپائرڈ آئی ڈی والے۔ اس کے علاوہ جو ڈیپورٹ ہو رہے ہیں ان کے لیے بھی۔ اس کے علاوہ جو دوسرے نمبر پر ہے پینڈنگ کورٹ کیسز کہ جن کے کورٹ کیس پینڈنگ چل رہے ہیں ان کو بھی بغیر ویکسین کے پاکستان میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ میڈیکل کنڈیشنز ہیں، اگر ڈاکٹر نے کہا ہے کہ ویکسین نہیں لگوانی وہ آپ نے ثبوت پیش کرنا ہوگا۔ پریگنینسی ہے، اس صورت میں بغیر ویکسینیشن کے پاکستان انٹری ہو سکتی ہے، اور پارشل ویکسینیشن فرام پاکستان ہے تب بھی پاکستان میں آنے کی اجازت ہوگی۔ پارشل ویکسینیشن سے مراد ہے کہ ایک ڈوز آپ کو پاکستان سے پہلے لگ چکی تھی، اس کے بعد آپ نے کسی ملک کا سفر کیا، وہاں پر آپ نے ویکسین نہیں لگوائی اور آپ واپس پاکستان آ رہے ہیں تو پاکستان آنے کی اجازت دی جائے۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے کیٹیگری بی کے ممالک کی تو یہ 13 ممالک کی لسٹ ہے جو کہ کیٹیگری بی کے اندر شامل ہیں جن پر کیٹیگری بی والے قانون کا اطلاق ہوگا۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں کیٹیگری سی میں کون کون سے ممالک شامل ہیں۔ تو کیٹیگری سی میں جو ممالک رکھے گئے ہیں وہ 15 ممالک ہیں جس کے اندر جو ہائی لائٹڈ کنٹریز ہیں جس کے اندر بوتسوانا پہلے نمبر پر ہے، تیسرے نمبر کا 6، 7، 8 نمبر، 12 نمبر اور 15 نمبر زمبابوے۔ یہ جو ہائی لائٹڈ کنٹریز ہیں ان کا میں نے اوپر پہلے آپ کو قانون بتایا ہے کہ ان کے لیے قانون الگ ہوگا۔ تمام ہائی لائٹڈ ممالک کے لیے لازمی طور پر 3 دن کا قرنطینہ کرنا ہوگا۔ تیسرے دن ٹیسٹ کیا جائے گا، نیگیٹو ہوگا تو گھر جانے کی اجازت دی جائے گی۔ یہ تھا نیا قانون جو پاکستان سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے اپروو کیا گیا ہے۔ اس پر عمل کرنا انتہائی ضروری ہے۔ جو مین چیزیں ہیں وہ ہیں فاسٹ ٹریک رجسٹریشن، 48 گھنٹے پہلے PCR ٹیسٹ کروانا ہے، نیگیٹو ہوگا پھر ہی آپ کو بورڈنگ پاس جاری کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو باقی شرائط تھیں وہ بھی آپ کے سامنے ڈسکس کر دی ہیں، ڈیٹیل کے ساتھ بتا دیا ہے۔ پھر بھی اگر کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آتی آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں تاکہ آپ کو اس کا جواب دیا جا سکے۔ اور اس حوالے سے مزید خبریں اور نیوز اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتے رہیں۔